रजा हारून साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी स्ट्रॉन्ग एडवोकेट रही है मुज़ाकरात की। आपको मालूम है इंतखाबात से पहले भी, इंतखाबात के फौरन बाद, और फिर आज सदर आसिफ अली जरदारी ने जब पहला जॉइंट सेशन से खिताब किया सदारती खिताब में, उसमें भी उन्होंने इसी बात की। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब एक बात करते हैं कि हम तो महमूद गजनवी की तरह हमले करते रहेंगे। हम मुल्क की खातिर मुज़ाकरात कर रहे हैं, लेकिन अगर हुकूमत मुज़ाकरात नहीं करती तो हम तो चल ही रहे हैं। और सिविल नाफरमानी के हवाले से उन्होंने कहा कि अभी फैसला नहीं हुआ। तो रजा हारून साहब, अब आपने सुन लिया कि राना एहसान साहब कह रहे हैं कि भाई हुकूमत को अपनी रिट तो मनवानी है, लेकिन कहाँ पे कैसे कोई एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया जा सकता है कि कम अज कम ठीक है वो चीज़ें, मामला चलते रहें, अदालती मामला चलते रहें, लेकिन टेबल पर भी बैठ जाएं। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि ऐसे वक्त में ऐसे बयानात, खासतौर पे आपने जो वज़ीर आला केपी का कहा, ये बयानात किसी की हेल्प नहीं करते। या तो वो इतने पावरफुल होते, कर जाते, हो जाता तो देख लेते। हमने देख लिया 26 नवंबर को कि वो जो कहते हैं वो कर नहीं पाते हैं, उनसे होता नहीं है, और फिर वो अपने लोगों को छोड़ के चले जाते हैं। फिर पूरी की पूरी पार्टी डिमोरलाइज होती है, खामखा पूरा मुल्क और खासतौर पर इस्लामाबाद एक हफ्ते तक होस्टेज रहा, किसी भी वजह से रहा, बंद कर दिया गया। तो वो तमाम चीजें मजाक नहीं है ना, इसको भी वो मजाक के तौर पे ना लें। हंस के बात कर रहे थे, मैं देख रहा था उनको। ये कोई अच्छी बात थोड़ी है कोई। इस तरह अगर मुज़ाकरात की टेबल पे आप जाकर बैठेंगे तो क्या हासिल करेंगे? मिसाल के तौर पे भी आपके पास फेस सेविंग नहीं है 26 की नाकामी की। उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि जो पानी चेयरमैन का जो ट्वीट है जिसमें उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया है, इसको पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब हैं, आसिफ जरदारी साहब हैं, बार बार कह चुके हैं कि चार्टर ऑफ रिकंसिलिएशन, चार्टर ऑफ इकोनॉमी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और चार्टर ऑफ, ये सब बैठ करके हमको इस पे बात करनी चाहिए। सियासी पार्टियों का बुनियादी काम यही है कि चाहे वो अपोजिशन में हो या हुकूमत में, उन्हें बैठकर बातचीत से ही मसाइल का हल करना चाहिए। लेकिन उसी ट्वीट में अगर वो एक जानिब ये बात करें और अपने दो मुतालबात सामने रखें, फिर वो उसी ट्वीट में जब वो सिविल डिसोबीडियंस का बात करते हैं तो वो फिर दोनों चीजें मैच नहीं करती ना। आप ऑफर देके एक डायलॉग की बात करके एक धमकी अटैच नहीं कर सकते उससे, आप उसके साथ एक वार्निंग अटैच नहीं कर सकते, उससे ज्यादा कोई डेडलाइन नहीं दे सकते। आपने सब करके देख लिया, आपने रेडलाइन कर ली, आपने डेडलाइन कर ली, आपने फाइनल कॉल कर ली, अब आप आखिरी कार्ड कर रहे हैं। ये कहाँ लेकर जा रहे हैं? ये तमाम चीजें आपकी फ्रस्ट्रेशन बता रही है ना। 2022 अप्रैल के बाद पीटीआई ने बड़े बड़े प्रोग्राम यकीनन किए होंगे, जलसे भी किए, एहतजाज भी किए, हासिल क्या किया? जीरो। पीटीआई की क़यादत ने आज तक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद कोई एक मुतालबा, आप मुझे जमीर भाई बताएं, कोई एक डायलॉग जो उन्होंने पॉलिटिकली जीता, जो उन्होंने सियासत की मुज़ाकरात की टेबल पर अपने लिए कुछ मनवाया हो। सड़कों पर ये फैसले नहीं होंगे। However, having said that, civil disobedience is a bad idea. इनसे नहीं हो पाएगा, इनसे लोग जमा करके डीचौक नहीं लाए जाते। ये समझ रहे हैं कि सिविल डिसोबीडियंस कर लेंगे तो रजा हारून भाई, ये मौलाना फजलुर रहमान साहब की कोशिशों से 26वीं आईनी तरमीम के जब हो रही थी तो उस वक्त तो मौलाना साहब ने पीटीआई को बिठा लिया था ना साथ। तो आप एक इस किस्म का कोई मीडिएटर बीच में डालकर तो बिठाया तो जा सकता है, अभी भी कोशिश तो की जा सकती है। बिल्कुल हो सकता है जमीर भाई, ये तो मैं तो कह रहा हूँ ना, ये इनकरेजिंग है। बिलावल साहब, आसिफ जरदारी साहब, फजलुर रहमान साहब फिर अपना रोड अदा कर सकते हैं, लेकिन आप उसका भी अंजाम देखें ना। जिन लोगों को उन्होंने नॉमिनेट किया था, जो आकर बैठे थे, वो तो बात मान गए। जब वो बात मानने के बाद सिर्फ एक फॉर्मल अप्रूवल लेने गए तो उन्होंने मना कर दिया। सारी की सारी एफर्ट बेकार हो गई। मेरा मशवरा ये है बानी पीटीआई को और उनकी जमात के लोगों, भाई सियासत जो है ना, वो लेजेंडरी क्रिकेटर हैं, टेस्ट क्रिकेटर हैं, आई रिस्पेक्ट हिम फॉर दैट, कि ना ये T20 मैच है, ना ये वनडे इंटरनेशनल है, ये टेस्ट क्रिकेट है, टेस्ट मैच है सियासत। यहाँ 3 दिन बाद एक दिन आराम क्या दिया जाता है? तो आप वो एक आराम का दिन अवेल करें, थोड़ा सा रीग्रुप करें, थोड़ा ब्रीदिंग स्पेस लें, सोचें आपसे बहुत गलतियां हो गई हैं और उसका खमियाजा ना सिर्फ मुल्क भुगत रहा है, आपके अपने सपोर्टर्स, आपके लॉयलिस्ट, आपके वोटर्स भुगत रहे हैं। सो यू हैव टू, उनको अब एक बैक स्टेज लेना पड़ेगा। बिल्कुल। और अपने जो उनके सीनियर एलिमेंट्स हैं, जो सीनियर एक्सपीरियंस पॉलिटिशियंस हैं पीटीआई के, जो किसी वजह से इस वक्त सामने नहीं है, हॉक्स को पीछे करके उनको आगे लेकर आना होगा अगर वो मुज़ाकरात में संजीदा हैं, और इस ऑफर को दोनों हाथों से वेलकम करना चाहिए।
رضا ہارون صاحب، یہ آپ نے بھی بات سن لی. ٹھیک ہے کہ انوائرمنٹ کا کریٹ کرنا اونس لائز آن دا گورنمنٹ. اب جو جس قسم کی باتیں سامنے آتی ہیں، پی ٹی آئی کے اندر بھی ڈویژن ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں، ہمیں بیٹھ کر بات کرنی چاہیے اور پیرلل چیزوں کو لے کے چلنا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کا حق ہے احتجاج کرنا، آپ جمہوری حق بھی استعمال کریں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ود ان پی ٹی آئی کی کوئی جنگ ہے جس کی وجہ سے ابھی تک، ٹھیک ہے انوائرمنٹ آپ نہیں دے پا رہے ہیں، حکومت نہیں دے پا رہی، لیکن یہ بھی کوئی پاسبلٹی آپ کو نظر آتی ہے کہ ود ان پی ٹی آئی کی جو صورتحال ہے جس کی وجہ سے ابھی تک ٹیبل پر نہیں بیٹھ سکے؟ میں نہیں سمجھتا. نہیں، پی ٹی آئی کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. پی ٹی آئی از آل اباؤٹ بانی، اینڈ پی ٹی آئی، بانی کے بعد پی ٹی آئی میں کوئی بھی نہیں حیثیت رکھتا. اور جو بھی یہ فیصلے کرتے ہیں، چاہے ان کی کامیابی ہو رہی ہو یا ناکامی ہو رہی ہو، کامیابی کا کریڈٹ اگر وہ وہاں ڈالتے ہیں، کیونکہ تمام تر ناکامیوں کا اور فیلئر کا کریڈٹ بھی ادھر ہی جاتا ہے. آپ دیکھیں نا کہ وہاں تو کوئی فیصلہ یہ بھی نہیں کر سکتا کہ اگر آپ نے 24 نومبر کی کال کا کہا تھا، ڈی چوک کا، اسلام آباد کا، جو بھی کہا تھا، آپ نے تو کال کہہ دی نا پانی میں. اس کے بعد جو پانی کی لیڈرشپ ہے سینئر ترین، وہ پورے ریلی سے غائب رہی. پھر وہ یہ فیصلہ بھی از خود بیٹھ کے نہیں کر سکتے کہ ان کو سنجانی پہ رک جانا یا ڈی چوک پہ آنا. وہ اس کے لیے بھی جو ہے بھاگ بھاگ کے اڈیالہ جا رہے ہیں پوچھنے کے لیے. تو یہ تو لیول ہے سیاسی سوچ سمجھ بوجھ کا پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اس کا. بدقسمتی سے یہ وہ لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں سارے، لیکن وہ پولیٹیکل تجربہ نہیں رکھتے نا، سیاسی کیمپیننگ نہیں کری ہوئی، ماس کیمپین، ماس موومنٹ نہیں کری ہوئی. تو ان سے بیچاروں سے فیصلے ہوتے نہیں. وہ ڈرتے ہیں فیصلہ کرتے ہیں، وہ بھاگتے ہیں اپنے بانی کے بعد، اس سے پوچھے بغیر فیصلہ نہیں کر سکتے. آج کی خبر بھی یہی ہے کہ جو خبر ہے وہ یہی ہے کہ یہ بھی فیصلہ جو ہوا ہے فورن ریمیٹنس والا، یہ پارٹی لیڈرشپ سے پوچھ کے نہیں کیا گیا. تو جب پارٹی لیڈرشپ کو جو ہے نا آپ نے میوٹ کا بٹن دبا کے رکھا ہوا ہے، تو وہ لیڈرشپ کیا مقدمہ لڑے گی اور کیا اپنے تئیں فیصلہ کر سکتی ہے. اب فورن ریمیٹنس کے اوپر ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے ضمیر بھائی، کہ جو لوگ باہر سے پیسے بھیجتے ہیں، حکومت پاکستان پہ کوئی قرضہ یا امداد نہیں دے رہے ہوتے ہیں. یہ تو وہ اپنے گھر والوں کو یہ رقم بھیجتے ہیں جن کو ان بیچاروں کے مانا اخراجات چلتے ہیں، اور وہ لیگل طریقے سے بھیجیں یا فورن ایکسچینج کمپنی سے بھیجیں، دونوں صورتوں میں یہ پیسہ فورن ایکسچینج کی صورت میں پاکستان کو ایک ایڈیشنل ریسورس مل جاتی ہے. اٹس ناٹ اے قرضہ اور لون ٹو پاکستان گورنمنٹ. یہ ان کی گفتگو میں جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ پیسے جیسے آتے ہوں گے اور وہ ڈالر انہوں نے بھیجے اور وہ گھر والوں کو نہیں ملے، بلکہ وہ پاکستان اسٹیٹ بینک کے بینک میں چلے گئے، پاکستان اکاؤنٹ نہیں. اس کی جو کرنسی ہے وہ کنورٹ ہو کے آپ کو مل جاتی ہے. تو میرا ماننا یہ ہے کہ آپ سے پے در پہ ایسی غلطیاں ہو رہی ہیں. اس پر بھی ویسے وہ سوچ رہے ہیں، they are rethinking about it، لیکن خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں یہ بھی شوق پورا کر کے دیکھ لیں، لوگ اب ان کالز پر کان نہیں دھریں گے. میں نے کہا نا کہ یہ جو کاز کا جو یہ ہیش ٹیگ بنانے کی عادت ہے نا، جو یہ ہیش ٹیگ ہوتا ہے کہ فائنل کال اور ڈیڈ لائن اور آخری کال اور آخری کارڈ، یہ سب فیلئرز کی طرف جا رہے ہیں نا. سنجیدہ پولیٹیکل مذاکرات کے لیے نہ صرف کمیٹی اناؤنس کرنی ہوگی بلکہ اسے بانی کو مینڈیٹ بھی دینا ہوگا. رضا ہارون صاحب، آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جو بھی ان کی لیجسلیشن میں پرپوز بل تھا مدرسوں کے حوالے سے، وہ کہیں ایک میٹنگ میں طے ہوا تھا، اور اس میں وہ جاتی عمرہ میں میٹنگ ہوئی، اور پھر وہاں پہ صدر آصف زرداری صاحب بھی ذاتی طور پر موجود تھے. اب ایوان صدر کے یہ اعتراضات بدنیتی کے سوا کچھ نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں. تو ایک طرف تو پی ٹی آئی مسئلہ بنا ہوا ہے، تو اب دوسری جانب اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو رام کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ آج بھی وہ بڑا سخت بولیں. اور پچھلے دنوں چیئرمین بلاول صاحب بھی ان کے رہائش گاہ پہ گئے تھے، ملاقات ہوئی اور اسی ایشو پہ بات ہوئی تھی. یہ ایک پیورلی پارلیمانی مسئلہ ہے، اور جس طرح وہ اس کو بتا رہے ہیں کہ یہ معاملہ اگری ہو گیا تھا 26 آئینی ترمیم کے موقع پر، تو مجھے نہیں پتا اس کی لاجسٹکس کیا ہیں یا کیوں اس کو روکا گیا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب ایک بڑے قومی سیاسی لیڈر ہیں. اگر ان کے کچھ اعتراضات ہیں، ان کی شکایات ہیں، بیشک پریزیڈنٹ زرداری صاحب سے ہوں یا موجودہ گورنمنٹ سے ہوں یا پارلیمنٹ سے ہوں، ان سے بٹھا کے بات چیت کر کے اس کو دور کرنا چاہیے. اور جو اگریڈ معاملات ہیں، جو آپ بات مان چکے تھے دوران 26 آئینی ترمیم کی میٹنگز میں، ان کو آنر کرنا چاہیے.